بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فادر جنرل ایجوکیشن یوٹیوب چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستو، اس ویڈیو کے اندر میں نے مفردات الف سے لے کر یا تک جو حروف ہیں وہ آپ کو لکھ کر دیے ہیں، اور انہی میں سے جو الفاظ بنتے ہیں وہ بھی لکھے ہیں، تو ویڈیو غور سے دیکھیں۔
जी दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और बार बार प्रैक्टिस करें इसकी, तो इंशाल्लाह आपकी लिखाई खुद बहुत ठीक होनी शुरू हो जाएगी। अगर इसके अलावा और मज़ीद वीडियोस देखनी हो तो हमारे चैनल पे बाकी वीडियोस भी मौजूद हैं।